फसल यात्रा जिला किश्तवाड़ के पाटर इलाके में धूमधाम से मनाई जाती है। यात्रा के लिए जगह जगह लंगर लगाए गए हैं। इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बटूत चुपानाला में सेवा समिति बाल नगर उधमपुर की जानिब से लंगर का एहतमाम किया गया है। बटूत चुकवा मकाम पर यात्रा की वजह से मकामी छोटे कारोबारियों को फायदा मिला है। यात्रा को लेकर काफी जोश खरोश पाया जा रहा है। ये ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे माता के दर्शन के लिए आए चंडी माता रानी के, और ये जो है रास्ते में जो लोगों का जो बहुत ज़्यादा रोज़गार भी है। और ये ठीक है जी, मैं मैसेज देना चाहता हूँ, कोई परेशानी नहीं है, कोई किसी का डर नहीं है। तो जो पुल जो था जो पहले बह गया था वो बन के तैयार हो गया। जिला बांडीपुरा के अनखोलो सोनावारी में लोगों ने महकमे जल शक्ति के खिलाफ नाराजगी का इजहार किया। लोगों के मुताबिक यहाँ नस्ब वाटर सप्लाई स्कीम के इर्द गिर्द पानी जमा होने की वजह से पार्क खराब हो चुकी है। लोगों का कहना है कि मुतल्लिका पार्क में 15 मुहर्रम हराम को मजलिस मुनक्किद होती है, लेकिन पार्क की हालत पानी की वजह से बहुत खराब हो चुकी है। इसके बाद मजबूरन उन्होंने खुद रजाकाराना तौर पर पार्क में मिट्टी की बराई की और उसकी सफाई भी खुद ही की। लोगों ने पार्क की मुस्तकिल तज़ीन और आराइश का मुतालबा किया। वाटर टंकी बनाइथ ड्रेन कहीं आब सामान यह पार्क ये बारक में PHE वाले वोन ये आब लकट मुलाजिम क्या कर लकट मुलाजिम लकट डिलीवर क्या करो कम से कम एग्जाम्स कर फोन ये पान ये त्रो पार्क तुंद खतर यह पार्क क्या तुंदस। मेंबर पार्लियामेंट लद्दाख जामियांग सिंह नामग्याल ने ज़ंस्कार का दौरा किया। उन्होंने तरक्याती कामों का जायजा भी लिया। MP ने दजन फोतांग ज़ंस्कार में कामों का जायजा लिया। 11 अगस्त को दलाई लामा के दौरे के सिलसिले में इंतजामात और तैयारियों का नामग्याल ने जायजा लिया। वहीं NHPC के डायरेक्टर ने करगिल का दौरा किया। उन्होंने 44 मेगावाट के चेरेक हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट मंजीगांव के मुतासरा इलाकों का प्रोजेक्टों को NHPC लिमिटेड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के हमरा तफसीली जायजा लिया। डायरेक्टर प्रोजेक्ट SK सिंधु, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और SH चौधक पावर स्टेशन के सरबराह बिक्रम सिंह ने CEC करगिल फिरोज अहमद खान और DC करगिल संतोष सुखदेव से भी मुलाकात की। करगिल में नए छोटे हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स और सोलर प्रोजेक्ट्स की तरक्की पर तबादले ख्याल किया गया। NHPC के जरिए जारी CSR के इक़दाम पर तबादले ख्याल किया गया। कमिटी ऑफ डायरेक्टर्स, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और ग्रुप जनरल मैनेजर ने जिला अस्पताल करगिल और CHC सनको नस्ब दोनों ऑक्सीजन प्लांट का जायजा लिया। CMO करगिल, BMO सानको और SHSE मैकेनिकल डिवीजन करगिल मौजूद रहे। हमने ऑक्सीजन प्लांट देखा। यहाँ पर एक मोबाइल एम्बुलेंस की आप लोगों की रिक्वायरमेंट है, उसको भी हम पूरा कर रहे हैं और करेंगे। मेन हमारा जो फोकस है वो है हेल्थ पर और एजुकेशन पर। ये दोनों सरकार का भी उद्देश्य है और NHPC का भी है, और NHPC वेलफेयर के रूप में काम करेगी हमेशा से, और आगे भी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट होगी, जो भी आवश्यकता होगी समाज के लिए, यहाँ के सिटीजन के लिए, नागरिकों के लिए, उसके लिए वो करेगी। इन्होंने दोनों प्लांट को देख के इंस्पेक्शन करके फुल्ली सेटिस्फाइड होके फंक्शनल करके इनको दिखाया। बाकी हमारा जो मज़ीद रिक्वायरमेंट है अंडर CSR में वो मैडम को हम और सबमिट कर देंगे। मैडम ने बोला जो भी और फर्दर रिक्वायरमेंट हो तो हॉस्पिटल लिहाज में वो हम आप हमें प्रोवाइड कर लीजिए। उसके लिए हम CMO साहब से मिलके फर्दर आप लोगों को और हमारे रिक्वायरमेंट जो है हॉस्पिटल के सेक्टर से वो हम सबमिट कर लें। अनंतनाग के हरनाग खनबल में वॉलीबॉल टूर्नामेंट का फाइनल मैच पंजाब और कश्मीर की टीमों के माबैन खेला गया। इस मैच को देखने के लिए हजारों की तादाद में शायकीन जमा हुए। ये टूर्नामेंट BJP के सीनियर लीडर मोहम्मद रफीक कवानी के इशराक से मुनक्किद हुआ था। खिलाड़ियों ने इस तरह के टूर्नामेंट्स का इनकाद वॉलीबॉल जैसे खेलों के लिए खुशाइंद करार दिया है और कहा कि ऐसे प्रोग्राम को सरकारी सतह पर भी मुनक्किद करने की जरूरत है। गैदरिंग थी वहाँ पे, लोग कितने जोश दर जोश इस गेम की तरफ आ रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आगे आने वाले समय में वॉलीबॉल का बड़ा अच्छा इम्पोर्टेंस रहेगा यहाँ जम्मू कश्मीर में। और खासकर मैं इस गेम की तरफ, सपोर्टर्स की तरफ ज़्यादा ध्यान देता हूँ कि माननीय श्री नरेंद्र मोदी जो देश के प्रधानमंत्री है, उसने सपोर्टर्स को बहुत फ़रोग दे दिया। ओवरऑल ज़्यादातर हम ध्यान क्रिकेट की तरफ और वॉलीबॉल की तरफ हम ध्यान नहीं देते हैं ज़्यादा, क्योंकि वॉलीबॉल तो अच्छा एक गेम है, क्योंकि कम टाइम वॉलीबॉल में ज़्यादातर आते हैं
اور میں ریکویسٹ کرتا ہوں والی بال کی طرف زیادہ دھیان ہونا چاہیے. میں کرنٹلی JNK اسٹیٹ کے لیے والی بال کھیلتا ہوں, سینئر نیشنل ٹیم کے لیے. تو ابھی ہم یہاں پہ ٹورنامنٹ کھیلنے آئے ہیں تو بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. یہاں پہ اسپیکٹرس وغیرہ بہت ہے, کیونکہ ایسا آپ کو پتا ہے کہ والی بال میں اتنا زیادہ لائک نہیں کرتے ہیں, مطلب اسکوپ نہیں ہے اتنا ایز کمپیئر ٹو کرکٹ, فٹ بال یا باقی گیمس ہو. تو بہت اچھا لگ رہا ہے دیکھ کے. نیشنل کانفرنس کی یوتھ لیڈر پیرزادہ فیروز احمد نے کہا کہ یہ وقت اپنا ایمان اور ووٹ بیچنے کا نہیں بلکہ نیشنل کانفرنس کو مضبوط بنانے کا ہے. انہوں نے کہا کہ پارٹی انتخابات کے لیے تیار ہے اور فرقہ پرست قوتوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا. حلقہ انتخاب دیسر کے اورل کنڈ علاقے میں پارٹی کا کنونشن منعقد ہوا. وہیں ناوپورہ آکھرن میر بازار علاقے میں کانگریس ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا. کانگریس کے سینئر لیڈر محمد امین بٹ نے کارکنان سے پارٹی کو زمینی سطح پر مضبوط کرنے کے ساتھ دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا. انہوں نے کہا کہ صدر پریشد پردیش کانگریس کمیٹی کے عہدے کا انتخاب جلد عمل میں لایا جائے گا. وہیں مقامی خواتین نے جموں کے سرحدی علاقے میں پہنچ کر بارڈر سیکورٹی فورسز کے جوانوں کے ساتھ رکشا بندھن کا تہوار منایا. فوجیوں کو گھروں سے دوری کا احساس نہ ہو اس کے لیے یہ نظم کرایا گیا تھا. ان خواتین نے ملک کی خدمت پر بارڈر سیکورٹی فورسز کے جوانوں کا شکریہ ادا کیا. اور رکشا بندھن کے موقع پر سانبا کی خواتین نے آج سرحد پر تعینات BSF جوانوں کے ہاتھوں پر راکھیاں باندھی. انٹرنیشنل بارڈر پر رام گڑھ سیکٹر میں تعینات فوجیوں نے کے ہاتھوں پر بندھن باندھ کر خواتین نے ان کی لمبی عمر کی دعا کی. ان خواتین نے بتایا کہ گھر بار خاندان دوست احباب چھوڑ کر 24 گھنٹے سرحد پر نصب کرنے والے ان نوجوانوں کے لیے اس اتسو پر کچھ کرنے کی ضرورت تھی تاکہ انہیں اپنی بہنوں کی کمی محسوس نہ ہو. ڈیکوڈ فیوچر کی جانب سے شاہ ہمدان مشن اسکول پامپور میں ایک روزہ IT کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. تحصیلدار پامپور زبیر احمد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. زونل ایجوکیشن آفیسر پامپور عبدالرشید اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ماہرین نے بھی شرکت کی. IT ماہرین نے موجودہ دور میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی اہمیت اور افادیت پر روشنی ڈالی. ماہرین نے کہا کہ طالب علموں کے لیے اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے بارے میں جاننا بھی ضروری ہے. وہیں روس میں منعقدہ 7ویں بین الاقوامی چلڈرن ایشین گیمز میں بھارتی کھلاڑی اریہانت مہاجن نے کانسے کا تمغہ جیتا ہے. جموں کے اریہانت مہاجن کا جموں ریلوے اسٹیشن پر یوتھ کانگریس سپورٹس سیل نے والہانہ استقبال کیا. یوتھ کانگریس کارکنوں کی جانب سے ترنگا ریلی بھی نکالی گئی. یوتھ کانگریس کا کہنا ہے کہ نوجوان پیڑھی کو زیادہ سے زیادہ کھیل کود میں حصہ لینا چاہیے تاکہ ملک کا نام عالمی سطح پر روشن ہو. وہیں BSF کی 163 بٹالین کی جانب سے پانتھا چوک سری نگر سے موٹر سائیکل ترنگا ریلی کا اہتمام کیا گیا. یہ ریلی سری نگر شہر کے کئی علاقوں سے گزر کر نشاط میں اختتام پذیر ہو گئی. IG BSF راجا بابو سنگھ نے میڈیا کو بتایا کہ اب کشمیر میں حالات پٹری پر آ گئے ہیں اور اس ریلی کا مقصد ترنگے کی شان کو مزید اونچا کرنا ہے. اور بھدرواہ میں جاری ہر گھر ترنگا مہم کو فروغ دینے کے لیے ایک ریلی کا اہتمام کیا گیا. 33 بٹالین سینٹرل ریزرو پولیس فورس بھدرواہ نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بوائز کے اشتراک سے ترنگا ریلی کا انعقاد کیا. ریلی کا آغاز سپورٹس گراؤنڈ GHSS بھدرواہ سے ہوا. انتظامیہ کے افسران، جوانوں، طلباء اور اساتذہ نے ریلی میں حصہ لیا.